अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकॉनमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, बात करेंगे आज बजट के हवाले से। बजट 2025 एंड 2026 10 जून को पेश किया जा रहा है और आज हम कम्प्लीटली डिस्कस करने वाले हैं एग्रीकल्चर सेक्टर को, यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर की जो तरक्याती, जो हम कह सकते हैं इसका सफ़र है, इस शोबे के अंदर जितनी ज़्यादा ज़रूरत है डेवलपमेंट की, और ख़ासकर हमने देखा इस बार एग्रीकल्चर सेक्टर को टैक्स नेट में भी लाया जा रहा है। तो आज इसके हवाले से बात करेंगे क्या क्या गवर्नमेंट के इकदाम किए गए हैं। ख़ासकर हम देख रहे हैं रबी क्रॉप, खरीफ क्रॉप्स, और हमारे ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है कि जीसीसी कंट्रीज़ की फूड सिक्योरिटी का इंतज़ाम भी किया जाए। ख़ासकर हम देख रहे हैं ये एक खुली मार्केट हमारे सामने है। SIFC के एफर्ट्स के साथ साथ अगर हम देखें तो हमारे लिए ये एक बड़ा ज़बरदस्त से डोर ओपन होते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर कि फूड सिक्योरिटी का जो है वो सबसे पहले अपने हाथ में बागडोर ली जाए। और साथ साथ अगर हम बात करें गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स के हवाले से, तो लाइव स्टॉक के अंदर खासकर, या फिर हम एग्रीकल्चर की बात करें, चाहे न्यू प्रोडक्ट्स या न्यू क्रॉप्स को ऐड ऑन कराना हो, जैसे हमने देखा ऑलिव्स के हवाले से काश्त की गई, खासकर स्ट्रॉबेरीज के बाद जो है वो दूसरे जो फाइन प्रोडक्ट्स हैं जिनको पाकिस्तान के अंदर पहले हमने देखा था सिर्फ इम्पोर्ट किया जाता था, अब वो जो है पाकिस्तान में काश्त भी किया जा रहा है। और साथ साथ उनकी डेवलपमेंट के लिए कुछ हम कह सकते हैं ना, गवर्नमेंट की जानिब से सब्सिडाइज रेट में फार्मर्स के लिए जो है वो सब्सिडी दी जा रही है। छोटे फार्मर्स के लिए और बड़े किसानों के लिए भी जो है इकदाम किए जा रहे हैं, नए मंसूबे रखे जा रहे हैं। तकरीबन हमने देखा कि 18 जो मौजूदा मंसूबे हैं उनके अंदर 6 अरब से ज़ायद रुपए का जो है वो एक मख्तस किए गए, एक चंक जो है वो रखा गया गवर्नमेंट की जानिब से। और साथ साथ अगर हम बात करें तो 5 नए मंसूबे भी इंट्रोड्यूस करवाए गए, जिसके लिए 18 अरब रुपए इस बजट के अंदर मख्तस किए जाने के इम्कानात हैं। साथ साथ लाइव स्टॉक के लिए जो इलाज या फिर लाइव स्टॉक की जो न्यू बीमारियां आती हैं उनके हवाले से भी पाकिस्तान में काफ़ी काम हो रहा है। और SIFC के अंदर एग्रीकल्चर और लाइव स्टॉक को दोनों को प्रायोरिटी इसलिए भी दी गई क्योंकि फूड सिक्योरिटी का इंतज़ाम पाकिस्तान अपने लिए भी करे और दूसरे कंट्रीज़ के लिए भी आने वाले दिनों में एक्सपोर्ट करे। तो इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे, लेकिन एक रिपोर्ट देखते चलते हैं, वापस आते हैं, फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान ने माली साल 2024-25 के लिए पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत ज़राअत और लाइव स्टॉक के शोबों की तरक्की और बेहतरी के लिए 41.250 अरब रुपए की खती रकम मुख्तस की है, जिसका मकसद गज़ाई तहफ़्फ़ुज़, ज़राई पैदावार में इजाफा और देही मईशत को मजबूत बनाना है। तरक्याती प्रोग्राम के तहत मौजूदा 18 मनसूबों की तकमील के लिए 6.706 अरब रुपए रखे गए हैं, जबकि आइंदा माली साल में 5 नए ज़राई मनसूबों के लिए 18.293 अरब रुपए की रकम मुख्तस की गई है। इन मनसूबों में खास तौर पर बारानी इलाकों, तेलदार अजनास और जैतून की काश्त को तरजीह दी गई है। हुकूमत ने बारानी इलाकों में कमांड एरियाज में तोसी के लिए 1.6 अरब रुपए, जबकि कौमी ऑयल सीड डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए 800 मिलियन रुपए मुख्तस किए हैं। ज़राअत में पेशा वाराना इस्तेदाद बढ़ाने के लिए 700 मिलियन रुपए की सरमायाकारी भी शामिल है। जैतून की तजारती बुनियादों पर काश्त को फरोग देने के लिए पाकिस्तान फेज 2 मनसूबे के लिए 1 अरब मुख्तस किए गए हैं। ये मनसूबा खुर्दनी तेल की मकामी पैदावार बढ़ाने में कलीदी किरदार अदा करेगा। खैबर पख्तूनख्वा के बारानी इलाकों में पानी के तहफ़्फ़ुज़ के मंसूबे के लिए 600 मिलियन रुपए और गिलगित बल्तिस्तान में पहाड़ी ज़राई तहकीकाती मराकज़ को फाल बनाने के लिए 199.865 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं, ताकि कीमती ज़राई अजनास को फरोग दिया जा सके। जानवरों की बीमारियों पर काबू पाने, निगरानी और ट्रेस एंड ट्रेसिबिलिटी निज़ाम के कौमी प्रोग्राम के लिए 2.229 अरब रुपए की रकम मुख्तस की गई है, जो कि कौमी बैन अल-अक़वामी मयार पर पूरा उतरने के लिए अहम इक़दाम है। वज़ीर आज़म के ज़राई ट्यूबवेलों को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने के कौमी मंसूबे के लिए 30 अरब रुपए की गैर मामूली रकम मुख्तस की गई है, जो तवानाई के बहरान और ज़राअत के अखराजात कम करने में मदद देगी। बागबानी के फरोग के लिए 200 मिलियन रुपए और पाकिस्तानी एनिमल एंड नोटिफिकेशन एंड ट्रेसिबिलिटी सिस्टम के कयाम के लिए 122 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। ये इक़दाम मुल्क में जदीद, पायदार और मुनाफा बख्श ज़राई निज़ाम के कयाम की जानिब एक अहम पेशरफ्त करार दिए जा रहे हैं, जिनसे देही आवाम की जिंदगियों में मुस्बत तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। जी, रिपोर्ट आपने देखी। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए वी हैव अ वेरी स्पेशल गेस्ट ऑन जूम। उनको खुशामदीद कहते हैं। आप फॉर्मर वाइस चांसलर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर के, इकरार अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। क्या कहेंगे? सबसे पहले हम बात कर रहे हैं एग्रीकल्चर सेक्टर के हवाले से। बजट के अंदर वो चंक जो रखा जाता है और ख़ासकर इस बार एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए टैक्स नेट में भी आना मुतवक्के है, तो क्या कहेंगे सर? सबसे पहले एक इंट्रोडक्टरी आप जो है वो कमेंट करें। शुक्रिया, आपने मुझे इस अहम मौजू पर बात करने के लिए मौका दिया। आपकी जो इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स आए हैं वहाँ से मुझे बड़ी
امید نظر آ رہی ہے کہ گورنمنٹ نے نئے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس میں خطیر رقم رکھی ہے. گورنمنٹ کی پرائرٹی ہے آئل سیڈ کراپس. گورنمنٹ نے اولیو کو پرائرٹائز کیا ہے. اس کے علاوہ آپ نے SIFC کا اور فوڈ سیکیورٹی کا جو ایجنڈا ہے اس کا ذکر کیا ہے. یہ سارے بہت اہم موضوع ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا سسٹم جو ہے لینڈ اور واٹر کا، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قدرتی وسائل دیے ہیں، ان کی ابھی جس کو انگلش میں کہتے ہیں آپٹیمم یوٹیلائزیشن، وہ نہیں ہو رہی. اور اگر جو برانی ایریاز کی ڈیولپمنٹ کی مثلا آپ نے اگزامپل دی ہے کہ رین واٹر ہارویسٹ ہوتا ہے، آپ نے اولو کی بات کی ہے جو کہ بلوچستان کی فیوچر ہے، آپ نے ذکر کیا ہے اینیمل ہیلتھ کا، آپ نے ذکر کیا ہے اسٹرابری اور ہائی ویلیو کراپس کا. میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ایک جو امرجنگ کراپ ہے وہ سویابین ہے، جو ہماری ایک کریٹیکل ریکوائرمنٹ ہے، اور اس کی پولٹری انڈسٹری اس کے بغیر نہیں چلتی. تو یہ اوورال فوڈ سیکیورٹی میں جو پولٹری کا رول ہے اور اس کا نیکسز ہے جو کارن اور سویابین کے ساتھ. کارن ساری جو اس کی مکئی ہے وہ ہماری اپنی پیداوار ہے، اور سویابین ہم امپورٹ کرتے ہیں. تو مجھے بڑا اچھا لگا یہ سارا. آئی وش کہ اس میں سویابین کا ذکر بھی ہوتا. اس کے علاوہ یہ ہے کہ زراعت 18th امینڈمنٹ میں صوبائی ایجنڈا ہے، اور فیڈرل گورنمنٹ کا کام ہے کہ وہ کوارڈینیشن میں بھی انویسٹ کرے. آپ نے بتایا کہ پرائم منسٹر صاحب کا ایک پروگرام ہے ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کا. چائنا میں ہمارے کچھ 400 کے قریب ینگ ٹرینی گئے ہیں، وہ 1000 اور جائیں گے شاید. اسی طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ فیڈرل گورنمنٹ کو ریسرچ سسٹم جو ہے اس کی کوارڈینیشن اور انٹیگریشن پہ کام کرنا چاہیے، کیونکہ ریسرچ جو ہے وہ چاروں صوبوں میں بھی ہو رہی ہے اور پیرالل فیڈرل سسٹم بھی کام کر رہے ہیں. زراعت جو ہے ساری دنیا میں ریسرچ ڈریون ہے. تو یہ جو آپ نے انٹرو دیا ہے، مجھے اس میں ریسرچ کا ایلیمنٹ نظر نہیں آیا. اچھا سر، آپ نے صحیح فرمایا R&D ہونا چاہیے، یو آر ویری رائٹ. لیکن آپ نے ذکر کیا سویابین کا، تو سویابین ہمارے پاس کیوں نہیں ہوتا؟ کیا اس کے لیے ایک کوئی اسپیسیفک انوائرمنٹ ریکوائرڈ ہے، کوئی ایٹماسفیئر کا ایشو ہے، یا پھر ابھی تک ہم نے اس کو صحیح سے پلانٹ نہیں کیا؟ سیکنڈ تھنگ از دیٹ ہمارے کراپس کی ہی بات کی جس میں ہم نے ایڈیبل آئل کو ہمیں ذرا فوکس رکھنا چاہیے. اولیوز آ چکے ہیں، مسٹرڈ تو آلریڈی ہمارے پاس موجود ہے. تو ایڈیبل آئل کے لیے ہم آلٹرنیٹ ریسورسز کی طرف یعنی کہ مسٹرڈ کی طرف کیوں نہیں جاتے؟ ہمارا ایک امپورٹ بل کا انحصار، خاص کر ہمارے آئل کی بات کریں ایڈیبل آئل، تو اس کا انحصار جو ہے ہمارے امپورٹ بل کے اوپر ہوتا ہے. ہمیں امپورٹ کرنا پڑتا ہے ملیشیا سے، انڈونیشیا سے. تو ہم کیوں نہیں اس کو تھوڑا سا آلٹرنیٹ ریسورسز کی طرف جاتے؟ ایک تو میں پہلے سویابین کا ذکر دوبارہ کر دوں کہ سویابین جو ہے وہ خریف کراپ ہے، اور ساری دنیا میں سویابین جو ہے روٹیٹ کی جاتی ہے مکئی کے ساتھ. تو جہاں بھی مکئی ہوتی ہے دنیا میں وہاں پہ سویابین ہوتی ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری طرف سے ایک نالائکی کا ثبوت ہے کہ آج تک ہم نے سویابین کو وہ سپیس نہیں دی جو مکئی کو ملی ہے. وہ سویابین اور مکئی ساتھ ساتھ چلتے ہیں، ساری دنیا میں ایسے ہی ہے. سویابین جو ہے وہ ایڈیبل آئل کراپ بھی ہے. تو جو ایڈیبل آئل کراپس میں ہم ذکر کر رہے ہیں باقی کراپس کا، اس میں سویابین کا ذکر بھی ہونا چاہیے. سویابین صرف پروٹین نہیں، آئل کراپ بھی ہے. اس کے بعد آپ نے آئل کراپ سرسوں کا خاص طور پہ ذکر کیا، تو میں عرض کر دوں کہ سرسوں جو ہے وہ ربی کی کراپ ہے. ربی میں جو بھی کراپ ہم نے لگانی ہے اس نے گندم کے ساتھ کمپیٹ کرنا ہے. چونکہ دہائیوں سے ہمارے ہاں فوڈ سیکیورٹی کے جو ڈیفینیشن ہے وہ آٹا کے ارد گرد گھومتی تھی، اور گورنمنٹ گندم کو پروٹیکٹڈ کراپ کے طور پہ چلاتی تھی. اس کی پروکیورمنٹ ہوتی تھی، انسینٹیوائز کیا جاتا تھا، اور سم آف فارمر جو اس کا بھی مائنڈ سیٹ وہیں پہ اٹکا ہوا تھا. اب پچھلے سال بھی اور اس سال بھی میں خود کسان ہوں اور مجھے کسانوں کے ساتھ بہت ہمدردی ہے. کسان کو گندم میں بہت نقصان ہوا ہے. اب میں نے لکھا ہے پریس میں بھی کہ اب اس سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے گورنمنٹ کو. گورنمنٹ اب یہ ڈی ریگولیشن کی پالیسی پہ قائم رہے. اس سے یہ ہوگا کہ آنے والے سالوں میں ربی میں بہت سارا گندم کا جو رقبہ ہے وہ کنورٹ ہوگا سرسوں میں. تو سرسوں کی جو 4-5 ارب کی ایڈیبل آئل کی امپورٹ ہے اس میں بہت میجر ڈنٹ پڑ سکتا ہے اگر 2-3 ملین ایکڑ گندم کا کام ہو کے سرسوں میں چلا جائے. اس سے گندم بھی دوبارہ ریوائیو اس طرح سے ہوگی کہ گندم جو ہے اس وقت پروٹیکٹڈ کراپ ہونے کی وجہ سے اس میں ٹیکنالوجی کی جس طرح سے انویسٹمنٹ مکئی میں ہوئی ہے یا چاول میں ہوئی ہے یا نئی کراپس میں ہو رہی ہے، اس طرح سے گندم میں ٹیکنالوجی کی انویسٹمنٹ نہیں ہوئی. سیڈ سیکٹر بھی اس کا پور ہے.
اس کی پلانٹیشن جو ہے وہ ڈرل سے نہیں ہوتی، چھٹے سے ہو رہی ہے. اس میں پانی کی ایریگیشن کی جو اپلیکیشن ہے وہ بھی انیفیشینٹ ہے. اس میں فرٹیلائزر کا یوز جو ہے وہ بھی بیلنس نہیں رہا. اب گندم جب کمپیٹیٹیو کراپ بنے گی، 2-3 ملین ایکڑ اس کا رقبہ کم ہوگا، تو ہماری جو ایوریج 35 من ہے وہ چلی جائے گی 55 من پہ. تو ہماری گندم کی ضرورت بھی پوری ہوگی اور ایڈیبل آئل کی ضرورت بھی پوری ہوگی. یہ بہت اچھی پالیسی شفٹ ہے. اس کا پولیٹیکل بیک لیش بھی ہے پبلک میں. میں دیکھتا ہوں کسانوں کی حالت زار، میں اس کا حصہ ہوں، مجھے بھی اتنی ہی تکلیف ہے، لیکن اب 2 سال یہ تکلیف ہم نے جی لی ہے. یہ اس کا جواب دیں کہ ایڈیبل آئل کی بات ہو رہی ہے، ایڈیبل آئل کی بات ہو رہی ہے، مسٹرڈ کا آپ نے ذکر کیا اور سویابین کا بھی ذکر کیا. تو ہمارے پاس کیا آپشنز موجود ہیں؟ کیا ہماری کمپنیز اتنا زیادہ اویئر ہیں؟ یعنی کہ ہمارے پاس جو آئل کی ایک، ہم تو صرف آئل امپورٹ بھی کرتے ہیں نا، سو کچھ ہم جو ہے وہ ایک فنش آئل بھی امپورٹ کرتے ہیں پراپر، اور خاص کر ہمارے لیے ایک عادت بھی ہو گئی ہے کنولا آئل یوز کرنے کی. تو ہمارے پاس تو سن فلاور بھی ہے، ہمارے پاس ابھی مسٹرڈ بھی ہے. تو کیا ابھی ہم اپنی جو ایک ڈیمانڈ ہے اس کو فلفل کر سکتے ہیں؟ اینڈ سیکنڈ تھنگ از دیٹ رائس کے حوالے سے ہمارے پاس بڑی گڈ نیوز ہے. جہاں ہماری پروڈکٹس مارکیٹ ہو رہی ہیں وہیں رائس کی ایکسپورٹ بڑی فینومینل ہے، تقریباً 3 سے 4 ارب ڈالر کی ہے. تو اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا. دیکھیں، پہلے تو کنولا جو وہ مسٹرڈ ہی ہے، سرسوں ہی ہے، اور جو امپورٹ ہوتا ہے زیادہ تر وہ نہ کنولا ہے نہ وہ سویابین آئل ہے، وہ امپورٹ ہوتا ہے پام آئل. اور اس کا وہ گھی کا جو ایڈیبل آئل کی ایک انڈسٹری ہے، اس کا سب سے بڑا جو را مٹیریل ہے وہ وہی ہے. میں نے سرسوں کی بات لنک کی ہے گندم کے ساتھ، اس لیے کہ گندم اور سرسوں دونوں ربی کی فصلیں ہیں، اور سرسوں کو اسی وقت رقبہ ملے گا جب گندم کا رقبہ کم ہوگا. تو میں نے پالیسی کے اوپر اس لیے تذکرہ کیا ہے کہ گندم کا رقبہ اب انشاءاللہ کم ہوگا اور اس کی جگہ سرسوں لے گی. اس کے ایڈیبل آئل جو ہے وہ اس میں ہمیں خود کفالت کی طرف بڑھنے کا موقع ملے گا. آپ نے بات کی ہے چاول کی اور ایکسپورٹ کی، تو میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. جیسا کہ میں نے کہا کہ مکئی اور چاول 2 ایسی فصلیں ہیں جن میں ٹیکنالوجی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، اس لیے کہ اس کی مارکیٹ بہت اچھی ہے، اس کی سیڈ انڈسٹری بہت اچھی ہے. مکئی کے لیے ایک پولٹری انڈسٹری اس کا ڈائریکٹ کنزیومر ہے، اس کی ایکسپورٹ مارکیٹ بھی موجود ہے. تو ہماری اس وقت جو جتنی چاول کی ایکسپورٹ میں ہمیں انٹرسٹ ہے، اتنا ہی انٹرسٹ ہمیں ایڈیبل آئل کی امپورٹ میں بھی ہونا چاہیے، کیونکہ ایڈیبل آئل کی امپورٹ کا بل جو ہے چاول کی ایکسپورٹ سے زیادہ ہے. اور ایڈیبل آئل جو ہیں وہ کراپس چاول سے آدھا پانی لیں گی، تو ہمارا پانی بھی بچے گا. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں، میں چاول کو آپ ضرور سسٹین کریں، لیکن ہمیں پانی کی ویلیو بھی دیکھنی ہے، اور اس ویلیو کے لحاظ سے ایڈیبل آئل کی آپشن جو ہے وہ چاول سے بہتر ثابت ہوں گی. رائٹ، بالکل صحیح فرمایا آپ نے کہ ایڈیبل آئل کی جو ایک آپشنز ہے ہمارے پاس وہ چاول سے بہتر ہو سکتی ہے، لیکن چاول ہمارے لیے ایک اچھی مارکیٹ بھی ہے. تو اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ آلریڈی اگر ہم چاول کی ایکسپورٹ کی ہی بات کر رہے ہیں تو ہمارے پاس ایک ایکسپورٹ کے چنک کے اندر تقریباً $4 بلین ایڈ آن ہو چکا ہے. نیکسٹ ایئر کا ٹارگٹ انہوں نے $6 بلین رکھا ہے صرف رائس کے لیے. تو ایک اسپیسیفک پروڈکٹ سے ہم اتنا کما لیتے ہیں، تو اس کے علاوہ بھی اگر پروڈکٹس ایڈ آن ہو جائیں تو زیادہ اچھا ہے، نہ کہ اس کو ڈسکریج کیا جائے. ہاں، میں اس کو ڈسکریج نہیں کر رہے، میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ ہمارا جو نیچرل سورس ہے کلائمیٹ چینج ہے، اس میں واٹر سکیسٹی فیوچر کا سب سے بڑا چیلنج ہے. اس وقت سارا پولیٹیکل بھی، سوشل بھی اور اسٹریٹجک بھی جو چیلنج ہے وہ واٹر ہے. اور پانی جو ہے اس کا ضیاع ہو رہا ہے 2 فصلوں میں، ایک چاول ہے اور دوسرا گندم ہے، دونوں میں پانی کا ضیاع ہو رہا ہے. تو اس کو کمپٹیشن ملنا چاہیے. ہم چاول کو بند نہیں کرنے کی بات کر رہے، اور جتنے آپ چاول کی ایکسپورٹ کی بات کر رہے ہیں اس سے زیادہ جو ہے ایڈیبل آئل کی امپورٹ ہے. تو یہ ہمیں ایک اسٹریٹجک شفٹ جو آ رہی ہے اس کو اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہم چاول کو روک نہیں رہے، ہم کہہ رہے ہیں چاول کے ساتھ کمپٹیشن ہو سویابین کا، کیونکہ سویابین خریف کی کراپ ہے اور چاول بھی خریف کی کراپ ہے، اور یہ انشاءاللہ مجھے ہوتا نظر آ رہا ہے. ویل، تھینک یو سو مچ سر. آپ ہمارے ساتھ اقرار احمد صاحب موجود رہے، کافی ڈیٹیل انالیسز ہم نے بجٹ کے حوالے سے جو ہے وہ کافی ڈسکشن کی ہے. ایک بریک کی جانب چلتے ہیں، ساتھ رہیے.
वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब के हवाले से। आपको एक न्यूज़ शेयर करें कि प्राइम मिनिस्टर साहब की ज़ेर सदारत दया मीर भाषा डैम और दीगर आबी वसाइल के उमूर पर इजलास हुआ और इस इजलास के अंदर हमने देखा कि दया मीर भाषा डैम की कहते हैं ना तामीर की में जो भी रुकावट है उसको दूर करने के लिए प्राइम मिनिस्टर साहब ने वाज़ेह तौर पर ये इनिशिएटिव दिया कि जल्द ही इसको तामीर किया जाए। ख़ासकर पानी की स्टोरेज के लिए बहुत ज़रूरी है। ज़राअत के लिए हम पावर सेक्टर के अंदर देख सकते हैं प्रोजेक्ट्स लग सकते हैं, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं और ख़ासकर हम कह सकते हैं फ्लड से बचने के लिए भी ये ज़रूरी है कि जितना ज़्यादा पानी की स्टोरेज के मसाइल हल होंगे उतना ही ज़्यादा हमारे लिए पानी की सिक्योरिटी जो है वो मौजूद रहेगी। आज इसके हवाले से हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। IMF के हवाले से बात करेंगे। IMF से बजट मुज़ाकरात कामयाब रहे हैं और यकीनन हम देखेंगे कि बजट के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वो यकीनन सामने आएंगी, क्योंकि IMF से जो कंडीशनैलिटीज़ होती हैं या उनसे अप्रूवल होती है वो लेना ज़रूरी होती है, क्योंकि वी आर इन दी एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी प्रोग्राम। साथ साथ इसके हवाले से भी बात करेंगे। पाकिस्तान और रशिया के दरमियान स्टील मिल्स के क़याम पर जो है वो मुज़ाकरात हो रहे हैं। बहुत ज़्यादा ये सीरियस मुज़ाकरात हैं, तो यकीनन इसके ऊपर ये काम होता हुआ दिखाई देगा। इसके हवाले से भी बात करेंगे और पाकिस्तान एंड वर्ल्ड बैंक के हवाले से भी आपके साथ न्यूज़ शेयर करते चलें कि हुकूमत की आलमी बैंक से कराची वाटर प्रोजेक्ट की रीस्ट्रक्चरिंग के हवाले से दरख्वास्त है और पानी के हवाले से मसाइल मौजूद हैं कराची शहर के अंदर, तो इसमें भी जो है वो डिस्कशन ज़रूरी है। खासकर एशियन डेवलपमेंट बैंक के हवाले से बात करें, बड़ी ज़बरदस्त न्यूज़ आपके साथ शेयर करनी है कि पाकिस्तान के लिए 80 करोड़ डॉलर की मंजूरी दे दी गई है, तो यकीनन ये भी एक बड़ी खुशाइन बात है। जितने ज़्यादा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स होते हैं उतना ही ज़्यादा पाकिस्तान के लिए जो है वो एक अच्छा कदम होता है। ओपैक के हवाले से जिक्र करें आपसे तो इंटरनेशनली यानी कि ओपैक के हवाले से ये न्यूज़ है कि डिमांड जो है वो ज़्यादा है, पैदावार ना बढ़ाई जाए तो यकीनन तेल की कीमतें यानी कि इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस बढ़ सकते हैं और ये बढ़ने की जो एक तखमीना लगाया जा रहा है ये तकरीबन 4% के करीब इजाफा होगा। इसके हवाले से भी आज बात करेंगे। क्या पाकिस्तान में से इन्फ्लेशन पुश होगा? इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस जब इम्पैक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली डायरेक्ट इन्फ्लेशन होती है। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए भी एक खुशखबरी है मौजूद, वो ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए बड़े शहरों में खुसूसी सहूलत डेस्क कायम किया जा रहा है, जो कि यकीनन उनको काफ़ी मददगार साबित होगा। और साथ साथ अगले माली साल के हवाले से बताया जाए तो 4.2% शरह नमू का हदफ है और यानी कि डेवलपमेंट बजट जो है वो तकरीबन 4.8 ट्रिलियन रुपए की तजवीज़ दी जा रही है। इसके हवाले से भी बात करेंगे। और हम देख रहे हैं बजट 2025 एंड 2026 के लिए जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है उसमें 1 खरब रुपए मख्तस किए जाने का एक मंसूबा है, उसमें 1 अरब रुपए मख्तस किए जा रहे हैं। ये प्लानिंग एंड डेवलपमेंट मिनिस्टर एहसन इकबाल साहब का कहना है। और साथ साथ क्रिप्टो करेंसी के हवाले से भी आपको बताते चलें कि पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल का मुसव्वदा यानी कि कवानीन और रेगुलेशंस जो है उसका फ्रेमवर्क कायम कर दिया गया है। ये टेक्निकल कमेटी है जिसके क़याम पर इत्तफाक हो गया है और यकीनन इस पे हम जल्द ही कोई नई डेवलपमेंट देखेंगे क्रिप्टो करेंसी के हवाले से। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए वी हैव अ गेस्ट इन द स्टूडियो। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद हमजा सरोज साहब। आप हैं फॉर्मर प्रेसिडेंट रावलपिंडी चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। हमजा साहब, क्या कहेंगे आपके? ख़ासकर हम सबसे पहले देख रहे हैं अच्छी न्यूज़ सामने आ रही हैं। बजट के हवाले से बात की जाए, जैसे IMF से बजट टॉक्स कंप्लीट हो गई हैं, तो क्या लगता है आपको इकोनॉमिक जो राउंड अप है ख़ासकर पूरे साल का फिस्कल ईयर जो ख़त्म हो गया और जो नया फिस्कल हम स्टार्ट करने वाले वी आर जस्ट अबाउट टू स्टार्ट इट, कैसा लग रहा है ये? देखना था अच्छा, सबसे पहले इट इज़ वेरी पॉजिटिव कि आपकी मैक्रो इकनॉमिक स्टेबिलिटी मुल्क में मौजूद है। इस वक्त आपके जो डॉलर एक्सचेंज रेट है वो एक स्टेबल है, आपके जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो नीचे आए हैं, काइबो रेट्स आपके नीचे आए हैं, सो विच इज़ वेरी पॉजिटिव फॉर द बिज़नेस कम्युनिटी। एंड गोइंग फॉरवर्ड अभी तक जो हमने एक बात सुनी है फाइनेंस मिनिस्टर से, PM से, सो द गुड थिंग इज़ के उनके जो जेस्चर्स हैं दे आर पॉजिटिव टुवर्ड्स द बिज़नेस कम्युनिटी। FM साहब ने भी कहा, फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने, कि जो बजट होगा एक डायरेक्शन के साथ आएगा। इट विल नॉट ओनली बी रेवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर बजट बट इट विल गिव डायरेक्शन टू द बिज़नेस कम्युनिटी एज वेल। सो वी रियली होप कि उसमें डायरेक्शन नज़र है। इट इज़ नॉट ओनली अबाउट बैलेंसिंग द बुक्स, इट इज़ नॉट अबाउट जनरेटिंग द रेवेन्यू, क्योंकि सबसे बड़ा जो इशू आज बिज़नेस कम्युनिटी को आता है वो ऑब्वियसली आपकी रेवेन्यू जनरेशन में आता है। जब रेवेन्यू जनरेशन की हम बात करते हैं तो उसमें टैक्स टू GDP रेशियो की बात होती है। सो वी रियली वांट कि गवर्नमेंट इस बात को समझे कि जो हमने टैक्स टू GDP रेशियो बढ़ाना है वो हमने थ्रू बिज़नेस ग्रोथ बढ़ाना है, ना कि ऐसे बढ़ाना है कि जो ऑलरेडी टैक्स दे रहे हैं
انہیں پہ مزید ٹیکس لے کے بڑھایا جائے. سو فار دیٹ وی نیڈ ٹو انشور بزنس گروتھ, اور اس بزنس گروتھ کے لیے وی نیڈ اے گڈ بجٹ ود اے گڈ ڈائریکشنز, جس میں سیلریڈ کلاس کے اوپر سے بوجھ کو کم کیا جائے. بزنس کے لیے آپ ریونیو جنریٹ کرنے کے لیے پالیسیز دی جائیں, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے, اور جو جی ایس ٹی کی مد میں آپ کا ٹیکس ہے یا کارپوریٹ ٹیکس ہے اور سپر ٹیکس ہے, اس کا ایک اناؤنسمنٹ کی جائے فیز وائز, کہ آپ اس کو فیز وائز ود ان نیکسٹ 3 to 5 years مے بی 1% اور 2% ایئر آپ اس کو کم کر کے جی ایس ٹی میں بھی ڈاؤن ٹو 12 to 15%, اور سپر ٹیکس کو آپ ختم کریں اور کارپوریٹ ٹیکس کو بھی آپ کم کریں گے. تو یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ اس بار ہو جائے گا, خاص کر جو کہ امکانات دکھائی دے رہے ہیں, ٹیکس کلیکشن میں سیلریڈ کلاس کو کم کر دیا گیا ہے, بجٹ کے اوپر وی ہیو آلریڈی ڈن دی سیگمنٹ, بٹ اگر یہ آئی ایم ایف سے مذاکرات ہو چکے ہیں تو یہ چیزیں کیا ہمارے سامنے ہیں؟ دیکھیں جو ہمیں نیوز ہے یا ہم نے جو ابھی تک ہم نے پڑھا ہے یا سنا ہے, سیلریڈ کلاس سے ایکسپیکٹڈ ہے کہ ان کو یہ ملے گی, ریلیف ملے گا ان کا, بٹ اوبیسلی اس ریونیو کو آپ نے کہیں اس شارٹ فال کو کہیں اور سے پورا کرنا ہے. آلریڈی فرام جولائی ٹو مے وی ہیڈ اے بگ شارٹ فال جس کو ہم نے پورا کرنا ہے, اور اس کے لیے ڈفرینٹ جو آپ کے ہیں ریونیو اسٹریمز وہ انڈر ڈسکشن ہے, جس میں آپ کا سب سے بڑا ایک آگے پی ایس ڈی پی کی بھی آپ نے ابھی بات کی کہ دیٹ ہیز بین ریوائز ڈاؤن ٹو آلموسٹ 1.09 ٹریلین, جو کہ پہلے شاید 1.4 سے 1.5 سے شروع ہوا تھا. سو وی ول سی کہ کس طرح سے وہ اب نئے ریونیو اسٹریمز کیا لے کر آتے ہیں, بٹ ایز اے بزنس مین, ایز اے بزنس کمیونٹی, ہماری جو اپروچ ہے یا ہماری تھنکنگ ہے وہ پازیٹیو ہی ہے. جس طرح سے آپ دیکھیں ابھی پیچھے ہارون اختر صاحب نے بھی ایک میٹنگ میں جو بزنس کمیونٹی کے ساتھ کی تھی ان کراچی, انہوں نے کلوز انڈسٹریز کے لیے انڈسٹریل پیکیج کی بات کی تھی, فائنانس منسٹر نے ایک ڈائریکشن بجٹ کی بات کی ہے. سو وی آر ناٹ ایکسپیکٹنگ, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ایک دم سے بہت ڈراسٹک چینج آئے, بٹ ایک فیز وائز چینج کو لے کر آئیں اور ایک ڈائریکشن دی جائے کہ ہاں جی وی آر پازیٹیو ٹورڈز دی بزنس کمیونٹی, اور ہم کرنا چاہتے ہیں. ہوگا سب کچھ ایسا تو نہیں کہ اس بار ہی ہو جائے اور اس بار ہی تمام چیزیں ہمارے سامنے آ جائیں, اٹ ٹیکس ٹائم, بٹ انشاءاللہ کہ تھوڑا بہت اگر ہو جائے تو وہ آپ لوگوں کے لیے ایک میلٹ ہو جائے گی. اچھا مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے کہ پاکستان اور رشیا کے حوالے سے کچھ سیریس ٹاکس دکھائی دے رہی ہیں اسٹیل ملز کے قیام کے لیے. اسٹیل مل کراچی میں جو کہ پاکستان اسٹیل مل ہے وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ ایس او ای ہے, اور اس کی پرائیویٹائزیشن بھی ایک جو ہے معمہ رہی ہے, لیکن اب جو کہ نیو اسٹیل مل کے حوالے سے ہوگی تو اسٹیل سیکٹر کتنا زیادہ اس سے ایک مستفید ہوگا, خاص کر ہم دیکھیں ان دا ٹرمز آف پرائز. دیکھیں ابھی بھی اٹس ویری پلیزنگ کہ ہم لوگ رشیا کے ساتھ جو ہمارے تجارتی تعلقات ہیں یا کاروباری تعلقات ہیں ان کو ہم بڑھا رہے ہیں. پہلے بھی لاسٹ ایئر 2 سال پہلے ان کے ساتھ بارٹر ٹریڈ کی بات ہوئی وچ واز ویری پازیٹیو ان دا مارکیٹ, اور اب جو ہم اسٹیل مل کی بات کر رہے ہیں, ہم ایس او ایز کی بات کریں ریفارم کرنے کی, جس میں ہم پرائیویٹائزیشن کی بات کرتے ہیں, ریفارم کی بات کرتے ہیں, لاس میکنگ اینٹیز کو ہم ریفارم کرنے کی بات کرتے ہیں. تو اگر ہم اس میں اچھا پازیٹیو آگے لے کے چلتے ہیں اس کو اسٹیل مل کو, تو آئی بلیو اٹ کین بی گڈ فار دی مارکیٹ, اٹ کین بی گڈ فار اکاؤنٹ سرپلس ایز ویل, کیونکہ ابھی آپ کی جو ہے کافی امپورٹ اسٹیل کی, ایون دو یو ہیو گڈ ریزروز آف آئرن اورز ان پاکستان, بٹ اسٹل آپ کے کافی اچھی اماؤنٹ جو ہے وہ امپورٹ ہو رہی ہے باہر سے. سو اف وی کین ہیو دیٹ پارٹنرشپ ود رشیا, جو کہ آج کل ابھی ویلیویشن چل رہی ہے, مشینری کی کنڈیشن دیکھی جا رہی ہے کہ کتنی ورکنگ کنڈیشن میں ہے, کتنی آبسلیٹ ہے, وٹ ایور دا سچویشن آف دا پی ایس ایم از. سو اگر یہ ٹاکس موو فارورڈ کرتی ہیں تو وی بلیو اٹ ول بی گڈ فار دا مارکیٹ, اینڈ ہماری اپنی جب ایک ریزروز شامل ہیں تو اٹ کین انٹیگریٹ انٹو دی مائننگ سیکٹر ایز ویل, کہ آئرن اور کی مائننگ طرف بھی یہ جا سکتے ہیں. واو, پھر یہ تو ایک بڑا اچھا اقدام ہوگا. اچھا حمزہ یہ بھی بتائیے کہ جہاں ہم دیکھ رہے ہیں آئی ایم ایف سے ٹاکس, وہیں ہم ورلڈ بینک کو بھی شامل دیکھ رہے ہیں, جیسے کراچی کے پروجیکٹ کے حوالے سے میں نے ذکر کیا, یا پھر ہم ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے حوالے سے بات کریں تو یہاں بھی تمام فائنینشیل انسٹیٹیوشنز پاکستان کی کارکردگی سراہ بھی رہے ہیں اکانومی کے حوالے سے, اور ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان کے لیے اکانومک الائنمنٹ کے لیے پراپرلی کسی طریقے سے فائنانس کیا جائے. تو اس کے حوالے سے بھی بتائیے. دیکھیں نتاشا, آئی بلیو کہ دس از دا گروئنگ کانفیڈینس ان دا پاکستانی مارکیٹ, not only of the foreign investors but as well as the foreign financial institutions as well. IMF کے ساتھ جیسے ہمارے پروگرام کنکلوڈ ہو رہے ہیں اور جو سکسیزفل ہو رہے ہیں, ویسے ہی آپ کا ایشین ڈیولپمنٹ بینک, آپ کا ورلڈ بینک بھی اسی طرح سے آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. اور ورلڈ بینک نہ ہی صرف پانی کے پروجیکٹس میں آپ کو بلکہ ٹیکس ریفارمز میں اور بہت سارے ادر جو آپ کے پروگرامز ہیں ان میں بھی آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. تو دس از ویری ویلکمنگ فار پاکستان ایز ویل, اینڈ آئی تھنک اگر ہم اس کو صحیح طرح سے لے کر چلتے ہیں اینڈ وی ہیو اے پازیٹیو اپروچ ٹو دوز تھنگس, دس کین ریئلی پٹ مور کانفیڈینس انٹو انٹرنیشنل انویسٹرز ایز ویل.
राइट, इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स की बात हो रही है तो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए भी डेस्क का क़याम कर दिया गया है, यानी कि खुसूसी डेस्क दिया गया है। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो कि पाकिस्तान में चाहते भी हैं कि इन्वेस्ट करें, जो चाहते हैं कि पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी भी लें, यानी कि उनको फैसिलिटेशन मिलनी चाहिए और वो ऑफिशियली जो है वो अपना अमाउंट भी भेजते हैं, अपने घर वालों को भेजते हैं और रेमिटेंसेस के थ्रू वो एक तरीके से जो है प्रोटेक्ट करते हैं अपने मुल्क को। तो इसके हवाले से भी बताइए कि एक तरफ हमारे पास ये फैसिलिटेशन देना और दूसरी तरफ रेमिटेंसेस का बढ़ना कितना ज़रूरी है? देखिए, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ आर एसेट्स फॉर पाकिस्तान, और खुशहाल बात ये है कि जो आज से 2 महीने पहले 3 महीने पहले ओवरसीज़ कॉन्फ्रेंस में जब PM साहब ने अनाउंस किया कि हम एक डेस्क कायम करेंगे और हम फैसिलिटेट करेंगे ओवरसीज़ इन्वेस्टर्स को, तो आज उसकी बाकायदा मंजूरी दे दी गई है कि हम ये डेस्क वाकई कायम कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में कई बार अनाउंसमेंट्स होती हैं बट उन पर अमली जमा नहीं पहनाया जाता। सो द गुड थिंग इज़ कि इस बार वो एक फॉर्मल अप्रूवल के साथ ये चीज़ होने जा रही है। किस तरीके से मदद करेगा ओवरसीज़ पाकिस्तान? देखिए, ओवरसीज़ को जिस तरह के भी इश्यूज़ होते हैं, बहुत सारे आपके इश्यूज़ इन्वेस्टमेंट्स में आते हैं पाकिस्तान में। आप जब अपने घर वालों को पैसे भेज रहे हैं, आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं पाकिस्तान में, आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, सो देयर आर मैनी लीगल चैलेंजेस एज वेल एंड समटाइम्स दे आर वेरी मच वरीड अबाउट द इन्वेस्टमेंट्स एज वेल। तो उस तरह से इनको एक वन विंडो प्लेटफॉर्म उनको देगा, वो उनको फैसिलिटेट करेंगे, एक वन विंडो उनको ऑपरेशन की जगह मिलेगी, उनकी प्रॉब्लम सुनने के लिए जगह मिलेगी। दे विल नॉट हैव टू मूव थ्रू डिफरेंट डिपार्टमेंट्स, दे विल नो कि जी हमारे वन विंडो सोल्यूशन है। अगर वो नया इन्वेस्टमेंट करना चाहे, नए बिजनेसेस स्टार्ट करना चाहे, कोई भी उनको ओवरसीज़ में इश्यूज़ आ रहे हैं, इट कैन बी इवन अदर देन नॉन फाइनेंशियल इश्यूज़। राइट। अच्छा, अगर हम बात करें जो नेक्स्ट बजट आ रहा है हमारे पास, इसमें जो GDP ग्रोथ और ख़ासकर जो डेवलपमेंट के टारगेट्स रखे गए ये भी अच्छे और बढ़ा के रखे गए, अब इसका क्या इम्पैक्ट होगा? ख़ासकर हम अगर थोड़ा सा इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव में देखें, इंटरेस्ट रेट कम हो चुका है, हमारे पास बड़ी ही एक लेवल प्लेइंग फील्ड है बिजनेसेस के लिए, सिर्फ टैक्स के इश्यूज़ हैं या इस बार GDP ग्रोथ को आप बढ़ता हुआ देख रहे हैं? देखिए, अनफॉर्चुनेटली हमारे जो लास्ट ईयर कुछ टारगेट्स जिसमें एग्रीकल्चर है, LSM है, उनकी जो ग्रोथ टारगेट्स है वो मीट नहीं हो सके थे। सो द थिंग इज़ वी नीड टू सी कि हम एक प्रोग्रेसिव बजट दें। राइट। हम जो डायरेक्शन की बात की, हम बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि हम हर बार एज एन इंडस्ट्री जो है टैक्सेशन की बात करती हैं, बट टैक्सेशन रियली डिटरमिन्स कि आप इंडस्ट्री को कैसे लेकर चलना है। आपने अगर फॉर एग्जांपल लास्ट ईयर मिल्क के ऊपर आपका टैक्स लगा, जूसेस के ऊपर टैक्स लगा, सो जो मिल्क के ऊपर टैक्स लगा उसके वजह से आपकी सेल्स उसी इफेक्ट हुई काफ़ी ज़्यादा, आपकी सेल्स ड्रॉप हुई, और जो इनफॉर्मल मार्केट है, जो कि नॉन डॉक्यूमेंटेड मार्केट है, उसकी जो सेल्स हैं वो बढ़ गई थी। सो वी नीड टू सी कि हम इनफॉर्मल मार्केट को इनकरेज ना करें और हम जो है फॉर्मल मार्केट को इनकरेज करें थ्रू टैक्सेशन एंड डिफरेंट इंसेंटिव्स। राइट। पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल के हवाले से जो इजलास हो रहे हैं, रेगुलेशंस की बातें की जा रही हैं, हम हर प्रोग्राम में तकरीबन ये डिस्कस कर रहे हैं, ख़ासकर बहुत ही एक स्पीड अप तरीक़ाकार इख्तियार किया जा रहा है। तो क्रिप्टो करेंसी के हवाले से भी बताइए, और ख़ासकर इसकी जो रेगुलेशन होगी, जितना ज़्यादा रेगुलेट किया जाएगा उतना ही आम लोगों के लिए फ़ायदा होगा। तो आप क्या जानते हैं इसके हवाले से भी बताइए। देखिए, ऑन वन साइड दिस इज़ अ गुड थिंग कि हम एक नई चीज़ को फौरी तौर पर अडॉप्ट कर रहे हैं, उस पर हम वर्किंग करने जा रहे हैं, बट ऑन दी अदर साइड इट इज़ नॉट पॉसिबल कि हम उसकी लीगैलिटीज़ को ना देखें। हमने एक साइड पे जब उसको बंद किया हुआ है और एक साइड पे हम बैन किया हुआ है, एक साइड पे हम उसकी रेगुलेटरी अथॉरिटी बना रहे हैं, सो इट प्रेजेंट्स विद 2 डिफरेंट चैलेंजेस। सो वी नीड टू रियली वर्क अपॉन कि हाउ डू वी वांट इट। पहले हम उसकी लीगैलिटीज़ को देखें, AML की जो है फाइनेंशियल मनी लॉन्ड्रिंग के जो इशूज़ हैं उनको देखें, और उसके लेकर हम आगे लेकर चलें उसको। अच्छा, अब एक मैं आपसे प्राइम मिनिस्टर साहब के प्रोग्राम के हवाले से भी पूछना चाहती हूँ। दयामीर भाषा डैम के हवाले से भी इजलास हुआ, पाकिस्तान में पानी की स्टोरेज होनी चाहिए। रीसेंट पास में हमने जो भारत से जो एक क्लैश था या भारत से जो एक थोड़ा सा एक कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ था, उसकी जो एक मेन वजह थी वो पानी के ही हवाले से थी कि पानी का इशू था। तो उसमें हमने तैयारियाँ स्टार्ट कर दी हैं, हमने पानी को सिक्योर करने के लिए, और ख़ासकर फ्लड को भी जो है वो ना आए, वो भी हमारे पास ऑप्शंस हैं। फिर हमारे लिए ये जितने प्रोजेक्ट्स होंगे, पावर प्रोजेक्ट्स, उसमें भी हेल्पफुल साबित होगा। तो इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? खासकर ये एक टाइमली डिसीजन है। देखें, आगे जो आपके रिसोर्सेज के ऊपर ही जंग होगी कोई भी किसी भी किस्म की, सो यू नीड टू बी वेरी सिक्योर इन योर रिसोर्सेज एज वेल। अभी आप बात कर रही थी VC साहब से रिगार्डिंग वाटर एंड रिगार्डिंग डिफरेंट क्रॉप्स एज वेल, तो उन्होंने जहाँ बातें की सोयाबीन की एंड राइस की, बड़ी अच्छी बात की कि राइस इज़ अ वेरी वाटर इंटेंसिव क्रॉप, एंड इवन दो इट इज़ वेरी रिवॉर्डिंग फॉर पाकिस्तान, बट वी रियली नीड टू सी, जैसे राइस है, शुगर केन है, सो वी नीड टू सी हाउ वाटर इंटेंसिव आर दे एंड हमारी प्रायोरिटीज़ क्या हैं। अब हमारे मुल्क में जहाँ पे थोड़ी वाटर स्कार्सिटी भी है, वहाँ पे वी नीड टू री थिंक एंड री स्ट्रेटेजाइज आवर वाटर प्रायोरिटीज़।
اور وہاں اسی تناظر میں اگر ہم ڈیمز کی بات کریں تو دس از ویری گڈ آف دا پی ایم کہ وہ اس کو ایز اے پرائورٹی لے کر چل رہے ہیں تاکہ ہم اپنے آپ کو ریسورسز میں ہم اپنے آپ کو سیکیور کر سکیں. اور اگر آپ کے پاس ریسورسز ہوں گی, آپ کے پاس بیسک یوٹیلیٹیز ہوں گی, پانی ہے, پانی سے آپ کی بجلی ہائیڈرو پاور آ رہی ہے, سو دس از ویری نیسیسری کہ ہم ایک ملک کو سیدھے راستے پر لے کر چل سکیں. رائٹ, آپ نے صحیح ایک پوائنٹ اور ویلڈ پوائنٹ جو ہے ریز کیا ہے. خاص کر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو رائس اینڈ شوگر کین ہے یہ واٹر انٹینسو پروڈکٹس ہیں, تو کیا دوسرے کنٹریز اسی لیے اس کو زیادہ اڈاپٹ نہیں کرنا چاہتے, یا ہم اس چیز کو اڈاپٹ کر چکے ہیں اینڈ وی آر دی ماسٹر, سو دیٹ از دا ریزن کہ ہماری پروڈکٹس بھی اچھی ہیں, ہماری باسمتی کی خوشبو بھی اچھی ہے جو ہمارے چاول کی جو ایک ہوتی ہے پیداوار, تو اس کے حوالے سے ہم آلریڈی اس کے اندر بڑے ایک ماسٹر مائنڈ ہیں. دیکھیں رائس کے بارے میں تو دیر از نو ڈاؤٹ کہ اب پاکستان نے اس کو ایز اے رجسٹر بھی کروایا تھا باسمتی رائس, اور پاکستان کے اس کو جغرافیکلی ٹیگ بھی کروایا اس کو. سو دیر از نو ڈاؤٹ کہ رائس از اے ریوارڈنگ کراپ فار پاکستان, بٹ ہمیں اس میں یہ بھی دیکھنا کہ ہم اس میں ویلیو ایڈیشن کر کے کتنی ایکسپورٹ کر رہے ہیں. اگر ہم صرف ایز اے کراپ بنا کے اس کو ایکسپورٹ کریں گے سو دیٹ ول ناٹ بی مچ بینیفیشیل. شوگر کین کے مقابلے میں ہمیں یہ میپنگ کرنی پڑے گی کہ کیا ہم شوگر کین کی جگہ کارن, سویا بین یا کوئی اور کراپ لگا کے جو کہ شارٹ سائیکل کراپس ہے. فار ایگزامپل سویا بین از اے 60 to 90 day cycle crop, and we are importing around 800 million metric tons of soya bean annually. تو کیا ہم اس میں بہتر بینیفٹ لے سکتے ہیں, کیا ہم کراپ کی کلٹیویشن کو بڑھا کر اس کو ایکسپورٹ میں لے کے جا سکتے ہیں, کیونکہ شوگر کین اٹ سیلف ہم اس میں نہیں جا رہے. رائٹ حمزہ, ویل تھینک یو سو مچ, آپ یہاں موجود رہے, کافی ڈیٹیل انالیسز آپ نے کیا. خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج ہم نے بجٹ کے حوالے سے پروگرام کیا جس میں سیکٹر وائز ڈسکشن میں ایگریکلچر سیکٹر کو لائم لائٹ میں لیا. ایگریکلچر سیکٹر کے اندر رائس کے حوالے سے ہم نے ذکر کیا, تو ہماری معلومات کے مطابق رائس میں ویلیو ایڈیشن یس ہو رہا ہے, اور خاص کر اس میں کچھ فارماسیوٹیکل پروڈکٹس یعنی کہ کچھ ایسی تھیراپی پروڈکٹس بھی بن رہی ہیں جو کہ اب تک جو ہے اس کے اوپر کام نہیں ہوا تھا, لیکن پاکستان میں ویری فرسٹ ٹائم رائس سے ویلیو ایڈیشن کی طرف جانا بہت ہی خوش بات ہے. اس سال بھی ہم نے اس کے اندر کچھ پروڈکٹس ویلیو ایڈڈ دیکھی ہیں, اور نیکسٹ ایئر کے لیے جو نئے ٹارگٹس ہیں وہ $6 بلین کے حوالے سے رکھے گئے ہیں. سو وی آر ویری آپٹمسٹک کہ ایگریکلچر سیکٹر بھی آگے بڑھے اور پاکستان میں فوڈ سیکیورٹی اور خاص کر ریجن کے اندر فوڈ سیکیورٹی کا باعث بنے. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.